बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूँ मारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अब तक की सबसे बड़ी खबर, जहां पर ज़हीर और शब्बीर को अदालत ने 2 लाख रुपए के मचलकों के एवज ज़मानत दे दी है। एक बार फिर से बताती चलूँ कि ज़हीर और शब्बीर की ज़मानत 2 लाख के मचलकों के एवज जो है वो मंजूर कर ली गई और 2 मज़ीद दरखास्तें जो उन्होंने दायर की गई थी उसको मुस्तरद कर दिया गया है। जिसमें बच्ची से मिलने की दरखास्त थी उसको मुस्तरद कर दिया गया है और 164 के बयान की दरखास्त भी उन्होंने दायर की थी उसको भी मुस्तरद कर दिया है। निकाह खां और गवाह की ज़मानत के बाद इस बात के बहुत ज़्यादा इम्कान थे कि इन दोनों को ज़मानत मिल सकती है। तो आज आपको बताती चलूँ कि अब तक की सबसे बड़ी खबर यही है कि ज़हीर और शब्बीर को 2 लाख रुपए के मचलकों के एवज जो है वो ज़मानत मिल चुकी है। आज सुबह इनको जब लेकर आया गया, इंतहाई सख्त सिक्योरिटी थी और इनको जो है वो हथकड़ियों में जकड़ कर लेकर आया गया। अच्छा जी, आप लोगों ने परेशान नहीं होना, आप लोगों के मुझे मैसेजेस और ईमेल्स आए थे। ये केस अगर हम देखें पहले दिन से ही बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव का शिकार रहा है और ऐसा लगता है कि ये केस नहीं है, हम किसी रोलर कोस्टर में बैठे हुए हैं और जो हर गुजरते दिन के साथ हमें झटके दे रही है और एक ऐसी अनएक्सपेक्टेड जो है चीज़ें सामने आ जाती हैं जिसको हमने सोचा भी नहीं होता। लेकिन ये केस अभी शुरू हुआ है। अगर लोग खुशियां मना रहे हैं कि जी ज़हीर और शब्बीर को जो है वो बाइज्जत बरी कर दिया गया है, तो अब इस पर तो मैं कुछ भी नहीं कह सकती ना, इस पर तो उनकी खाम ख्याली है। उनको बाइज्जत बरी नहीं किया गया, उनको बेल मिली है 2 लाख रुपए के मचलकों के एवज। और अगर जिस तरह से बेल मिली है और उसी तरीके से जो है उनको फिर गिरफ्तार भी किया जा सकता है। मैंने आपको बताया कि ये केस जो है वो उतार चढ़ाव का शिकार है। एक दिन उनका होता है, एक दिन जो है वो मेहदी अली काज़मी के हक में होता है। तो ना मेहदी अली काज़मी इस बात से डिस्टर्ब है, ना उनकी फैमिली परेशान है, ना जिब्रान नासिर साहब परेशान है। जिब्रान नासिर साहब ने बहुत अच्छे दलाइल दिए थे जिसमें उन्होंने बात बताई थी कि अब तो ह्यूमन ट्रैफिकिंग की दफात भी लग चुकी है इनके ऊपर। इन्होंने बच्ची को अगवा किया है, इस बात के सबूत मौजूद हैं कि इन्होंने कराची जाकर बच्ची को जो है अगवा किया। CDR डेटा ने इस बात के जो है इस बात की कली खोल के रख दी है, इस बात के हर चीज़ को क्लियर करके रख दिया था कि लोग वहाँ पर मौजूद थे। और इसकी माँ यानी कि नूर मुनीर के जो कॉल डेटा है, रिकॉर्ड ये साबित करता है कि 1 हफ्ते पहले जब बच्ची को अगवा किया गया था तो लोग वहाँ पे मौजूद थे। अब अदालत, मौजूद अदालत अगर इस बात को समझती है कि इनको रिहा करना चाहिए, इनको बेल मिलनी चाहिए, तो डेफिनेटली उन्होंने कुछ सोच कर ही ये फैसला दिया होगा। लेकिन मेरी समझ से कुछ चीज़ें बाहर हैं, क्योंकि मैं एक ना मैं वकील हूँ और ना ही मैंने इन चीज़ों को पढ़ा हुआ है, ना वकालत से मेरा दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ है। एक आम शहरी की तरह मैं सोचती हूँ, क्योंकि मैं एक आम शहरी हूँ और कुछ चीज़ें मेरे जहन में आई हैं जिस तरह से आप लोगों के जहन में आती हैं कि कुछ समझ नहीं आती चीज़ें कि इस बोगस निकाह का निकाह खां और जो गवाह है वो 3 साढ़े 3 महीने तक उनको बेल नहीं मिलती। उनको इन्हीं अदालतों ने जो है वो उनकी बेल को रिजेक्ट किया और उनको 3 साढ़े 3 माह की जो है उनको मतलब वहाँ तक जेल में रखा गया, उनको बेल नहीं मिल रही थी। अब इनको गिरफ्तार किया जाता है, उनको चंद दिन बाद ही बेल मिल जाती है। यानी कि मैं आम इंसान की तरह सोचती हूँ तो मेरे लिए चीज़ें बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाती हैं कि जी आप देखें कि एक गवाह जो है वो बाहर घूम रहा होता है, यानी कि शब्बीर, दूसरा गवाह जो है वो 3 साढ़े 3 माह अंदर रहता है और जो निकाह खां है जो अपने बयानात को बदल रहा है उसको भी अंदर रखा जाता है। और बड़ी मज़े की बात है कि जिसका निकाह हुआ होता है, जिसने ये बोगस निकाह किया होता है, जिन दोनों का कॉल डेटा जो है वो निकल के आता है कि ये दोनों कराची में मौजूद थे और इन्होंने सारा का सारा मामला किया है, ये कांड किया है, ये हरकत की है, ये बच्ची को अगवा किया है, तो उनको जो है पहले गिरफ्तार नहीं किया जाता, उनको सिक्योरिटी दी जाती है, उनको प्रोटोकॉल दिया जाता है। बड़ी मुश्किल से जब उनको गिरफ्तार किया जाता है तो उनको चंद दिन के अंदर ही बेल मिल जाती है। तो मैं खुद भी समझने से कासिर हूँ कि ये चीज़ें क्यों हैं, ये कैसे हो सकता है, क्योंकि मतलब 4 लोग मेरे जहन में आ रहे हैं कि 2 जो है इसी केस में गवाह हैं और 1 मेन कल्प्रिट है और 1 जो है वो निकाह खां है। तो 4 लोगों के साथ अलग अलग सलूक कैसे किया जाता है, यानी कि है गवाह, उनके सिग्नेचर मौजूद है, लेकिन एक गवाह बाहर घूम रहा होता है, दूसरा गवाह जो है वो अंदर होता है। और जिसने निकाह किया है, बोगस निकाह जिसका कहता है कि जी मैं शौहर हूँ, वो भी बाहर घूम रहा होता है। तो चीज़ें तो काफ़ी अजीब सी हैं। लेकिन मैंने फिर आपको बोला कि ये केस जो है वो एक रोलर कोस्टर की तरह है। इस केस में जो है बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स आए हैं, तो कभी किसी का दिन होता है, कभी किसी का दिन होता है। तो आज जो अभी तक की सबसे बड़ी खबर वो ये है कि ज़हीर और शब्बीर को अदालत ने 2 लाख रुपए के मचलकों के एवज जो है वो ज़मानत दे दी है। बाकी उनकी दरखास्तें मुस्तरद हो चुकी हैं जहाँ पे वो बच्ची से मिलना चाहते थे।
اور وہ کہتے تھے کہ جی میری بیوی ہے، میں اس سے ملنا چاہتا ہوں، تو ہر حال میں جو ہے میری ملاقات کروائی جائے. تو اس درخواست کو جو ہے نپٹا دیا گیا ہے، اس کو مسترد کر دیا گیا ہے. دوسری درخواست جو 164 کے بیان کی ہے، یہ کہا جا رہا تھا کہ جی بچی نے 164 کا جو بیان پہلے دیا ہے وہ بھی ان کے حق میں ہی ہے، لیکن وہ چاہتے تھے کہ دوبارہ اس کو جو ہے ریکارڈ کروایا جائے، 164 کا بیان ہو، بچی کو یہاں پر لے کر آیا جائے، لیکن اس کو مسترد کر دیا گیا ہے. ابھی جو میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ٹرائل شروع ہو چکا ہے، اور پہلے دن سے مہدی علی کاظمی اگر میں بات کروں، ان کی فیملی کی بات کروں، جب بھی میری ان سے بات ہوتی ہے تو کہتے ہیں کہ جی ہم کھڑے ہوئے ہیں، مضبوط قدموں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اور یہ مضبوط بنانے والی عوام ہے. مہدی بھائی کو اگر کسی نے مضبوط بنایا ہے تو وہ آپ لوگوں کا جو ہے پیار ہے، آپ لوگوں کی جو طاقت ہے وہ مہدی علی کاظمی کو مضبوط بنا رہی ہے. اور میں ہمیشہ یہ بات بولتی ہوں کہ کہتے ہیں نا کہ وہ شاہ سوار ہی گرتے ہیں میدان جنگ میں، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ لوگوں نے پریشان نہیں ہونا، آپ لوگ تو طاقت ہیں. اور میں اس بات پہ میرا یقین ہے، میرا ایمان اس بات پہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ جو راستہ ہوتا ہے سچ کا، صحیح کا راستہ ہوتا ہے، اس میں بے پناہ مشکلات آتی ہیں، بہت زیادہ مشکلات ہوتی ہیں. وہ آپ کو سیدھا نہیں نظر آ رہا ہوتا، آپ نے اس پہ چلنا ہوتا ہے تو آپ کو کانٹے چبھتے ہیں، آپ گرتے ہیں، آپ بہت مشکل سے وہاں تک پہنچتے ہیں، لیکن اینڈ آف دا ڈے جو ہے حق اور سچ کی جیت ہوتی ہے. جو غلط کا راستہ ہوتا ہے، جو جھوٹ کا راستہ ہوتا ہے، وہ بہت آسان ہوتا ہے، وہ بہت اس میں کوئی پرابلمز نہیں ہوتی، انسان آرام سے اس میں جا سکتا ہوتا ہے، وہ سیدھی سڑک ہوتی ہے. لیکن وہ سیدھی سڑک جو ہے وہ آپ کو حق اور سچ کے راستے پر نہیں لے کر جاتی، وہ غلط راستہ ہوتا ہے، اور آخر میں تو اس نے ہار نہیں ہوتا ہے. تو بالکل جی مہدی علی کاظمی کی جو ٹیم ہے، یعنی کہ جبران ناصر صاحب، وہ مکمل طور پر تیار ہے. انہوں نے اس کو ہائی کورٹ میں چیلنج کرنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. پاکستان کی عدالتوں پہ ہمیں بھروسہ ہے، ہائی کورٹ ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان ہے، تو پریشان بالکل بھی نہیں ہونا. آج ان کو ضمانت ملی ہے، ان کو کون سا باعزت بری کر دیا گیا ہے. تو کہا جا رہا ہے کہ جی اب پتہ نہیں کیا منجی کو بیچ چوراہے میں رکھ دیا گیا، اور جو ہے مہدی علی کاظمی اور جھوٹوں کے منہ پہ لعنت اور فلاں فلاں. دیکھیں جی مہدی علی کاظمی اور ان کے ساتھ جو کروڑوں کا گینگ ہے، جو پاکستان کی عوام، پاکستان سے باہر لوگ سپورٹ کر رہے ہیں، وہ کروڑوں کا گینگ ہے. کس کس پہ لعنت ڈالیں گے اور کون کون غلط ہو سکتا ہے؟ مہدی علی کاظمی کا گینگ مکمل طور پہ تیار کھڑا ہے، اور اس گھٹیا گینگ کے آگے جو ہے اللہ تعالیٰ ان کو ہی سرخرو کرے گا جو حق اور سچ پہ ہیں. تو میں آپ کو بتاتی چلوں کہ آج کی جو سب سے بڑی خبر ہے، وہاں پر مرکزی ملزم جو ظہیر ہے اور شبیر، ان کی درخواست ضمانت جو ہے ابھی منظور کر لی گئی ہے. 2 لاکھ روپے کے مچلکوں کے عوض جو ہے اس کو منظور کیا گیا ہے. عدالت نے جو ہے ان کو حکم دیا ہے کہ جی ان کو 2 لاکھ روپے کے مچلکے جمع کروانے ہیں. جس طرح سے میں آپ کو بتاتی چلوں کہ اس بوگس نکاح کا نکاح خواہ اور وہ جو گواہ ہے ان کو 1-1 لاکھ روپے کے مچلکوں کے عوض جو ہے وہ ضمانت دی گئی تھی. جیسے ہی ظہیر اور شبیر جو ہیں وہ عدالت میں پیش ہوتے ہیں، ان کی خوشی کا ٹھکانہ نہیں ہوتا، وہ بہت زیادہ خوش ہو رہے ہوتے ہیں. لیکن میں ہمیشہ یہ بات بولتی ہوں کہ جو غلط کر کے خوشی ان کو ملی ہے وہ بڑی عارضی ہے، ان کو یہ خوشی زیادہ دیر تک راست نہیں آئے گی. اور ایک اور بڑی مزے کی بات یہ ہے کہ ابھی تک گواہ اور جو نکاح خواہ ہیں ان کے 1-1 لاکھ روپے کے مچلکے جمع نہیں ہو سکے، وہ بھی انہوں نے جمع کروانے ہیں، کیونکہ جب یہ جیل میں جاتے تو انہوں نے ان کو کہا باہر نکلنا ہے تو پھر ہماری بات ماننی پڑے گی. کیس کمپلیکیٹڈ ضرور ہے، لیکن یہ کھل کر دنیا کے سامنے آ کر بتا رہا ہے کہ ایک مالی کا بیٹا، ایک ڈرائیور کا بیٹا، بیچارے پنجاب یونیورسٹی میں کلرک اور 25 سے 30 ہزار روپے کمانے والے لوگوں کی پاور اتنی زیادہ ہے کہ وہ 2-2 لاکھ روپے بھی جمع کروا رہے ہیں، کسی کے 1-1 لاکھ روپے بھی جمع کروا رہے ہیں. اپنے جو وکیل ہیں اس کو 2 لاکھ روپے کے رینٹ پہ جو ہیں وہ فلیٹس بھی لے کر دے رہے ہیں، 1 لاکھ 1 پیشی کا بھی دے رہے ہیں. تو میں کہتی ہوں کہ پاکستان میں پھر ہر بندے کو جو ہے وہ اسی طرح کا جو ہے غریب مسکین ہونا چاہیے، تاکہ غریبوں کے مسکینوں کے پاس اتنے پیسے ہمیں پتہ نہیں تھا.